हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में आजकल एक ट्रेंड बहुत ही ऊपर जा रहा है। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। बिल्कुल भी नहीं, ये ट्रेंड नहीं बल्कि भागकर शादी करने का ट्रेंड। पाकिस्तान में नहीं बल्कि अकेले कराची में ही आए दिन नई से नई खबर आ रही है जहां लड़कियां लड़के भागकर शादी कर रहे हैं, कोर्ट मैरिजेस कर रहे हैं। और इस सारे सिनेरियो में जो दो केसेस हैं वो सबसे ज़्यादा मशहूर हैं, आजकल हेडलाइंस में आ रहे हैं। बहुत ही सीरियस मौजू है, हम इस पर आज बात करने वाले हैं। सबसे पहला केस है दुआ ज़हरा का। दुआ ज़हरा एक कराची में रहने वाली लड़की थी जो कि 16 अप्रैल 2022 को अपने घर से लापता हो जाती हैं। अपने इलाके से इलाकों वालों ने ढूंढा लेकिन नहीं मिली। खैर, उसके वालिद ने टीवी पर और सोशल मीडिया पर एक बयान दिया जिसमें उसने कहा कि उसकी लड़की, उसकी बेटी जस्ट 14 साल की है और उसे अगवा कर लिया गया है। जब ये खबर फैली जंगल की आग की तरह तो सारे सेलिब्रिटीज़, सारे सोशल मीडिया यूज़र्स हैशटैग यूज़ करने लगे दुआ ज़हरा मिसिंग और अपनी सिंपथीज़ दिखाने लगे। किसी को हकीकत कुछ भी पता नहीं थी। सारों को यही लग रहा था कि किसी किडनैपर ने उसे अगवा किया है और उसे यूज़ कर रहे हैं फॉर भत्ता लेने के लिए। खैर, कुछ दिन गुजरे, हफ्ता डेढ़, तो बाद में पुलिस ने सुराग लगाया कि दुआ ज़हरा असल में लाहौर के करीब हैं और पंजाब में हैं। कराची से पंजाब शिफ्ट हो गई हैं और उन्होंने वहाँ रायवन के एक लड़के जिसका नाम ज़हीर अहमद है उसके साथ निकाह कर लिया है। जब ज़हीर के घर पुलिस वालों ने छापा मारा तो उनको निकाहनामा तो मिला लेकिन दुआ नहीं मिली। दुआ कहाँ गई? इस पर मामलात और ज़्यादा टेंस हो गए, प्रेशर और बढ़ गया पुलिस पर। लेकिन बाद में दुआ ज़हरा को भी ढूंढ लिया गया अपने शौहर के साथ, ज़हीर अहमद के साथ, जिसकी तस्दीक ये वीडियोस भी कर रही हैं। और मुराद अली शाह जो कि सिंध के वज़ीर आला हैं, उन्होंने भी इस चीज़ की तस्दीक वाज़ेह अल्फाज में कर दी है। और इस तस्वीर से और इन वीडियोस से, फुटेज से मालूम होता है कि दुआ ज़हरा मिल चुकी हैं। खैर, अभी तक ये स्टोरी डेवलपिंग है। अब आप दुआ ज़हरा का ये क्लिप सुनिए। मेरा नाम दुआ ज़हरा काज़मी है। मैंने अपनी मर्जी से ज़हीर अहमद से शादी की है। मेरे घर वाले ज़बरदस्ती मेरी शादी किसी और से करवाना चाह रहे थे, मुझे मारते थे, जिस पे मैं राज़ी नहीं हूँ। मैं अपनी मर्जी से अपने घर से आई हूँ, मुझे किसी ने अगवा नहीं किया था। मैं अपने घर से कोई कीमती सामान नहीं लाई थी। मेरे घर वाले मेरी उम्र गलत बता रहे हैं। मैं बालिग हूँ, मेरी उम्र 18 साल है। मैंने अपनी मर्जी से ज़हीर अहमद से कोर्ट मैरिज की है। किसी की कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। खुदारा मुझे तंग ना किया जाए। मैं अपने घर में अपने शौहर के साथ बहुत खुश हूँ। दोस्तों, निकाहनामा से ये साबित हुआ है कि दुआ ज़हरा की उम्र 14 नहीं बल्कि 18 साल है। जिस लिहाज से उसकी ये शादी जो है वो कानूनी हो जाती है, जायज़ हो जाती है। खैर, अभी भी इसमें शक व शुबहात पाए जा रहे हैं कि निकाहनामा में जो उसकी उम्र है वो असली है या नकली। अब दुआ ज़हरा के अगर बयान को थोड़ा देखा जाए, जो उसने स्टेटमेंट दी है, उससे पता चलता है कि दुआ ज़हरा पर ज़बरदस्ती की जा रही थी। ज़बरदस्ती उसकी शादी उसके कज़न के साथ करवाई जा रही थी, जो कि नाइंसाफ़ी है। अकॉर्डिंग टू आवर रिलीजन एंड अकॉर्डिंग टू आवर कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे कानून के मुताबिक भी अगर किसी नौजवान लड़का या लड़की उसकी शादी उसकी मर्ज़ी के बगैर की जाती है तो ये गैर कानूनी अमल है, ये गैर अखलाकी, गैर इंसानी अमल है। और उस इंसान को पूरा हक होता है कि वो उसके अगेंस्ट जा सके अगर उसके साथ इस तरह का कोई वाक़या पेश आ रहा हो। इसके अलावा दुआ ज़हरा ने कहा कि उसके साथ घर में तशद्दुद किया जाता था, घर को उसके लिए जहन्नम बना दिया गया था, इसलिए उसने ये किया। वालिदैन को भी चाहिए कि बेटी या बेटे जो भी हो, उनका औलाद, उसकी शादी में उनकी अपनी चॉइस जो है उसको साइड पे रखे, बेटी और बेटे की चॉइस को तरजीह दी जाए ताकि बाद में इस तरह के वाक़यात ना पेश आएँ। खैर, जब हम कहें अपने वालिदैन को कि हमारी पसंद नापसंद ये है तो आगे से कुछ इस तरह का जवाब मिलता है। चुप कर बे कुत्ते। अब यहाँ दो तरह के लोग हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि दुआ ज़हरा ने बिल्कुल ठीक किया है और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये उसका बचपना है, उसने गलत किया है, उसने अपने वालिदैन की इज़्ज़त को उछाला है। दोनों की राय अपनी अपनी जगह ठीक है। अगर पहली राय को देखा जाए तो बिल्कुल हर इंसान का ये बेसिक राइट है कि वो अपने पार्टनर का इंतखाब खुद कर सकता है, ठीक है। और दूसरी तरफ इस तरह के इक़दाम से ज़ाहिर सी बात है, एक अच्छे तहज़ीब याफ्ता माशरे में इस तरह के इक़दाम से
والدین کی عزت کو ٹھیس پہنچتا ہے، جیسے کہ دعا زہرا کے والد کی عزت کو ٹھیس پہنچا ہے۔ اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے۔ اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو اس طرح کی نوبت کیوں آتی کیوں ہے؟ جب والدین اپنے بچوں کو فری ول نہیں دیتے، فری ہینڈ نہیں دیتے، جب ان کا تعلق فرینڈ شپ والا نہیں ہوتا، جب بچے والدین کو اپنی دل کی بات نہیں کہہ پاتے، تبھی اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں۔ جب فرینڈ شپ نہ ہو، جب گھر سے پیار نہ ملے، تو لڑکیاں یا لڑکے باہر سے پیار ڈھونڈتے ہیں، اور تو باہر سے ان کو ملتے ہیں اس طرح کے لوگ جو کہ ان کو یوز کرتے ہیں اور ان کی عزت کا فالودہ بنا دیتے ہیں۔ خیر، ان کی اپنی زندگی ہے، پرسنل لائف ہے، جو مرضی کریں، ہم کوئی نہیں ہوتے کچھ کہنے والے۔ اللہ انہیں خوش رکھے، ان کی عزت کو محفوظ رکھے۔ دوسرا کیس ہے ملیر کینٹ سے۔ لڑکی کا نام ہے نمرہ کاظمی، وہ بھی 17 اپریل 2022 کو اپنے گھر سے لاپتہ ہوتی ہیں۔ تو 1-1.5 ہفتہ کے دوران پولیس نے تفتیش کی، سرچ کیا، تو پتہ چلا کہ وہ بھی شادی کر چکی۔ میرا نام نمرہ کاظمی ہے، میرے بابا کا نام ندیم کاظمی ہے، اور میں کراچی ایسن میں رہتی ہوں، اور میں 17 تاریخ کو یہاں پر آئی تھی۔ 18 تاریخ کو میں نے نکاح کرا، اور میں اپنی مرضی سے آئی ہوں، اور مجھے کسی نے اغوا نہیں کرا ہے۔ باقی مجھے میڈیا سے ساری ویڈیوز وغیرہ ہٹوانی ہے، اور میں بہت خوش ہوں۔ تو آئے دن اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ دوستو، اس کی صاف صاف وجہ یہی ہے کہ جو ہمارا رشتے والا سسٹم ہے نا، شادی والا سسٹم، وہ بہت ہی پرانا ہو چکا ہے، بوسیدہ ہو چکا ہے، پرانی روایات پر قائم ہے۔ اس سسٹم میں جن لوگوں کی شادی ہوتی ہے ان سے پوچھے بغیر ہی ان کی شادی کی جاتی ہے۔ جس کی شادی ہے اس کے علاوہ سب کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی شادی ہے، ٹھیک ہے؟ اس بیچاری کو یا اس بیچارے کو کچھ پتہ نہیں ہوتا، نہ اس کی شادی میں اس کی کوئی اپنی چوائس شامل ہوتی ہے۔ جب والدین سے اولاد کو کوئی امید نہ ہو کہ وہ ان کی چوائس کو عزت دیں گے، رسپیکٹ دیں گے، ان کی مرضی کو مقدم رکھیں گے، تو ڈیفینیٹلی اس طرح کے انتہائی اقدام بچوں کو اٹھانے پڑتے ہیں۔ دوسری طرف دیکھا جائے تو بچے اس طرح کے اقدام کیوں اٹھاتے ہیں؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو کنٹینٹ وہ کنزیوم کرتے ہیں، خدا اور محبت جیسے گھسے پٹے ڈرامے جو کہ ان کو دکھائے جاتے ہیں، ایک ہی موضوع بار بار ڈراموں میں رپیٹ کیا جاتا ہے، جس میں پیار محبت، یہ اس طرح کی چیزیں جب ان کو دکھائی جاتی ہیں تو وہ مجبور ہو جاتے ہیں، ان کی مائنڈ پروگرامنگ ہی اسی طرح کی ہو جاتی ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ دنیا یہی ہے، وہ ایک باکس میں قید ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے اقدام اٹھاتے ہیں۔ اگر ان کو کنٹینٹ اچھا دکھایا جائے گا، ٹی وی پر سائنٹیفک چیزیں دکھائی جائیں گی، لاجیکل چیزیں دکھائی جائیں گی، تو وہ بالکل بھی اس طرف نہیں آئیں گے۔ تو یہ پوری سوسائٹی ہے جو ذمہ دار ہے اس طرح کے کاموں میں۔ وہ جو لڑکا یا لڑکی جنہوں نے اس طرح کا کام کیا ہوتا ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوتے، بلکہ پوری سوسائٹی ہی انوالو ہوتی ہے اس طرح کے کاموں میں۔ خیر، اس طرح کے جو واقعات ڈیلی ہوتے ہیں، یہ تو جو 2 واقعات ہیں یہ رپورٹ ہوئے ہیں، مزید اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ہوتے رہتے ہیں، لیکن وہ سوشل میڈیا میں نہیں آتے یا کسی طرح رپورٹ نہیں ہو پاتے۔ خیر، اس طرح کے واقعات صرف اور صرف ایک ہی طریقے سے رک سکتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات کی نوبت ہی نہ آئے، والدین اور بچوں کے درمیان تعلق ہی اس طرح کا ہو کہ فرینڈ شپ والا تعلق ہو، کہ جو بچے ہیں وہ والدین سے اپنے دل کی بات کہہ سکیں، تاکہ بچوں کو والدین وقت پر ٹیچ کر سکیں، سکھا سکیں، اور وہ اس طرح کے ٹریپس میں نہ آ پائیں۔ اگر رشتہ اچھا ہے، لڑکا یا لڑکی کہہ رہی ہے کہ میں نے وہاں کرنا ہے، اگر رشتہ اچھا ہے تو والدین کو بھی چاہیے کہ برادری، ذات پات، مال و ملاک اور خاندان سے نکل کر اپنی سوچ کو بڑا کر کے وہ رشتہ قبول کریں، اور اپنی ایگو کو سائیڈ پہ رکھیں اور اپنی بچے یا بچیوں کی خوشی کو ترجیح دیں۔ اپنے بچوں کو ایجوکیشن دیں، فری ول دیں، فری آپشنز دیں ان کو کہ یہ دیکھو یہ آپشنز ہیں، ان میں سے تم اپنا پارٹنر چوز کر سکتے ہو۔ اگر آپ انہیں ان کی پسند کا پارٹنر نہیں لا کے دیں گے تو وہ انکل مجبور جیسے لوگوں کے ہاتھ لگ جائیں گے، جو کہ ان کو یوز کریں گے، مینیپولیٹ کریں گے، ان کی چھوٹی عمر کا فائدہ اٹھائیں گے۔ تو اسی طرح ہی اس طرح کے واقعات رک سکتے ہیں۔ تو ایجوکیشن ہی ہے یہ جو ہر مسئلے کا حل ہے۔ جیسے کہ بابا قائد نے پہلے دن ہی کہہ دیا تھا کہ دا بگیسٹ پرابلم فار پاکستان از ایجوکیشن، ایجوکیشن ہی ہے۔ تو اویئرنیس پھیلائی جائے بچوں میں اور والدین میں
تاکہ اس طرح کے واقعات کی نوبت